अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, अल्लाह ताला जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे रुस्वा कर देता है। इमरान खान को तोड़ने की, इमरान खान को डैमेज करने की कितनी कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उसकी इज्जत, उसका वकार बुलंद और कायम रखा। आज भी वो जेल में बैठ के भी वो वजीर आजम से ज्यादा पावरफुल है। आज भी उसको जेल में वजीर आजम की तरह ब्रीफिंग दी जाती है। यह बड़ा हैरान कुन और बड़ा तारीखी वाकया सामने आया है, और इससे पहले मेरे ख्याल में कभी तारीख में ऐसा नहीं हुआ होगा कि किसी वजीर आजम को, किसी साबिक वजीर आजम को या फिर किसी कैदी को वजीर आजम की तरह ब्रीफिंग दी गई हो। और ये ऐसा हुआ है, और ये एजाज भी इमरान खान के हिस्से में आया है, क्योंकि इमरान खान एक रियल लीडर है। उसकी पॉपुलैरिटी जेन्युइन है, उसके साथ अवाम की सपोर्ट जेन्युइन है, और आज ये भी इकरार हो गया है कि उसका मैंडेट भी जेन्युइन है। अवाम उसके साथ खड़ी है। नजम सेठी साहब ने इस हवाले से बड़ा हैरानकुन इंकशाफ किया है, जो इस वक्त सोशल मीडिया पर जंगल की आग की तरह फैल रहा है। इसकी आपको डिटेल बताऊंगा, और आपको बताऊंगा कि किस तरह से शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम होते हुए भी बिल्कुल फारिग हो चुके हैं। आज उनको मन घड़त कहानियों का सहारा लेना पड़ रहा है। अपनी जो है वो अपनी इज्जत बनाने के लिए कहानियां गढ़नी पड़ रही हैं। दूसरी जानिब इमरान खान साहब जेल में बैठ के भी वजीर आजम की तरह जो है वो ब्रीफिंग ले रहे हैं। ये स्टोरी है क्या एक्चुअल में, ये आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, इससे खुदारा बचिए। इस वक्त एक खास प्रोपेगेंडा कर रहा है ये मीडिया, और मीडिया से ये प्रोपेगेंडा करवाया जा रहा है, और इसकी आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं, और आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह इसी तरह से हम मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, अब ये नजम सेठी साहब ने ये एक खबर दी है, तहलका मच गया है जिससे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि शहबाज शरीफ साहब फॉर्म 47 के वजीर आजम हैं। इसकी फिर उन्हें वजाहत भी देनी पड़ी यौम तशक्कुर के मौके पर, और उन्होंने एक बात कही है, बज़ाहिर वो मन गढ़ंत सी बात लग रही है, जिस पर उनका मजाक बन गया है। उन्होंने कहा कि जी, जब ये जंग हुई है 9 मई की रात, 9 और 10 मई की रात, कहते हैं कि जी मैं फजर के बाद स्विमिंग करता हूं, ये मेरी रूटीन है। फजर की नमाज पढ़ के मैं स्विमिंग करता हूं। तो मैं स्विमिंग के लिए गया, और एक जो इमरजेंसी एक फोन होता है, सिक्योर फोन, वो सिक्योर फोन मैं साथ ले गया। मैंने कहा कोई इमरजेंसी कॉल आ सकती है अचानक। तो मैं स्विमिंग कर रहा था, और मैंने जिया को कहा, जिया कोई उनका असिस्टेंट होगा, कहते हैं मैंने जिया से कहा कि जैसे ही कोई फोन वगैरह आए तो आपने मुझे इन्फॉर्म करना है। तो अचानक से फोन आ गया। रात के 2:30 बज रहे थे। 2:30 बजे फोन पर जो कॉल थी, जब मैंने फोन उठाया तो दूसरी जानिब सिपा सालार जनरल आसिम मुनीर साहब थे। उन्होंने कहा कि वजीर आजम साहब, दुश्मन ने हम पर जंग मुसल्लत कर दी है और हमें निशाना बना रहा है, तो हम क्या करें। और हमें वो फिर मुज़ाकरात के लिए कह रहा है, सीज फायर के लिए कह रहा है। तो मैंने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आप बिस्मिल्लाह करें। अब ये बात मजाक बन गई है कि वजीर आजम साहब, आपको कॉल आ रही है 2:30 बजे, आप फजर के बाद जो है, आप फजर पढ़ के आप स्विमिंग करते हैं, और स्विमिंग कर रहे थे तो 2:30 बजे कॉल आई है। इसका मतलब है 2:30 बजे कॉल आई है, आप स्विमिंग कर रहे थे, और फजर आपने 2:30 बजे से भी पहले पढ़ ली। ये दुनिया की कौन सी फजर है जो आपने 2:30 बजे से पहले पढ़ ली। तो मतलब जिस तरह से पुलिस वाले एक FIR काटते हैं ना, और फिर वो अदालत में जाके अक्सर फंस जाते हैं, क्योंकि वो जाए वकुआ पर मौजूद नहीं होते, पुलिस स्टेशन में बैठ के जो है वो FIR काट देते हैं। तो अक्सर जो है वो टाइमिंग मिस मैच हो जाती है, जिस वजह से वहां पर वो पुलिस वाले फंस जाते हैं।
یا پھر وہ جس کے خلاف ہو اس کو وہ ایک جو ہے وہ اس کا لیوریج مل جاتا ہے. شہباز شریف صاحب نے بھی وہی کام کیا ہے. اپنے کمرے میں بیٹھ کے کہانی گھڑ لی ہے کہ جی میں اس وقت سوئمنگ کر رہا تھا اور مجھے کال آئی, لیکن یہ بات بھول گیا کہ یار 2:30 بجے فجر نہیں ہوتی. تو ان باتوں کا سہارا لینا پڑ رہا ہے. دوسری جانب 6 مئی کی رات نجم سیٹھی صاحب جو ہے وہ انکشاف کر رہے ہیں. نجم سیٹھی صاحب نے کہا ہے کہ 6 مئی کی رات اڈیالہ جیل میں, اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پہلے میرے پاس خبر آئی, پھر میں اس کی تہ میں گیا, میں نے اس کی تصدیق کی اور پوری انویسٹیگیٹ کر کے جب مجھے کنفرم ہو گیا تو میں شیئر کر رہا ہوں. انہوں نے خبر کیا شیئر کی ہے؟ پی ٹی آئی والوں آپ کا سر فخر سے بلند ہو جائے گا جب یہ خبر میں آپ کو بتاؤں گا. تو انہوں نے کہا کہ 6 مئی کو عمران خان سے ایک غیر سیاسی شخصیت نے اڈیالہ جیل میں ملاقات کر کے بھارت کے ساتھ ہونے والی کشیدگی پر بریفنگ دی, اور خان صاحب کو بتایا گیا کہ بھارت پاکستان پر یہ الزامات لگا رہا ہے اور عمران خان کو اعتماد میں لیا گیا. عمران خان کو ایسے بریفنگ دی گئی جیسے وزیر اعظم کو بریفنگ دی جاتی ہے. یہ نجم سیٹھی صاحب نے دعویٰ کیا ہے. اور آگے انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہیں کہا گیا کہ اڈیالہ جا کے کہا گیا کہ ملک کی خاطر آپ اور آپ کی یوتھ کی ضرورت ہے. عمران خان نے کہا کہ ملک کی خاطر میں اپنی اندرونی لڑائی کو روک دیتا ہوں اور مودی کے خلاف آپ کے ساتھ ہوں, جس پر کہا گیا کہ خان صاحب آپ کا بہت شکریہ, ہمیں آپ سے یہی توقع تھی. یہ سیٹھی صاحب فرماتے ہیں. آگے کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے ملاقات کرنے والی شخصیت سے کہا کہ میں نے عدالتوں کے ذریعے رہا ہونا ہے. کہتے ہیں اس نے آگے سے کہا کہ جی ہم اس کے بدلے میں آپ کو ریلیف دیں گے. تو میں نے کہا مجھے آپ کا ریلیف نہیں چاہیے, مجھے انصاف چاہیے عدالتوں سے, ریلیف نہیں چاہیے. 6 مئی کو عمران خان کے ساتھ جیل میں ہونے والی ملاقات کے بعد ٹویٹر کھولا گیا. یہ نجم سیٹھی صاحب نے یہ انکشاف کیا ہے. اور عمران خان کی سزا معطلی کا کیس لگنا اہم ہے, اور نجم سیٹھی صاحب یہ تاثر دے رہے ہیں کہ یہ بھی اسی کی کڑی ہے. اور جناب یہ صورتحال ہوئی ہے, یہ سین ہوا ہے, اور یہ انکشاف نجم سیٹھی صاحب نے کیا ہے. اور دوسری جانب شہباز شریف صاحب ہیں اور وہ اپنے وزیر اعظم ہونے کی وضاحتیں دے رہے ہیں. ایک طرف جیل میں جا کے عمران خان کو بریفنگ دی جا رہی ہے, دوسری جانب ان کو فون کر کے انفارم کیا جا رہا ہے. وہاں پر کوئی بریفنگ نہیں دی جا رہی, وہاں پہ کوئی اس طرح کی میٹنگ نہیں ہو رہی. ہاں, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میٹنگ اسی کے ساتھ کی جاتی ہے, بات اسی کے ساتھ کی جاتی ہے جس میں کوئی بات ہوتی ہے, اور بات اسی کے ساتھ کی جاتی ہے بقول عمران خان جس کے پاس کچھ ہوتا ہے, جس کے بس میں بات ہوتی ہے. اور رانا ثناء اللہ صاحب اس حکومت کے بارے میں تو کہہ چکے ہیں کہ ہماری دسترس میں کچھ نہیں ہے. اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا بھی صحیح کہ پاکستان تحریک انصاف نے کس طرح سے سپورٹ دی ہے, سوشل میڈیا کی سپورٹ دی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی یوتھ نے کس طرح سے کندھے سے کندھا ملایا ہے اپنی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اپنے ملک کے ساتھ, اپنی حکومت کے ساتھ. یہ نہیں دیکھا کہ حکومت میں شہباز شریف صاحب ہے, یہ نہیں دیکھا کہ حکومت فارم 47 کی ہے, بس یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کی حکومت ہے اور یہ دشمن کے خلاف اس وقت محاذ پر ہے. بس پھر پی ٹی آئی والوں نے کچھ نہیں دیکھا اور شروع ہو گئے. اب نجم سیٹھی صاحب یہ تاثر دے رہے ہیں کہ اب عمران خان صاحب کو اگر کوئی ریلیف ملے گا تو وہ اسی کے بدلے ملے گا. اب یہ ایک تاثر بھی ہو سکتا ہے. اس پر آگے چل کے کسی اور ویلاگ میں انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ روشنی بھی ڈالیں گے. تب تک کے لیے چینل آپ کا اپنا ہے, اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.